अस्सलाम वालेकुम यार, कैसे हैं आप लोग? खैरियत से होंगे? सब ठीक ठाक, मैं भी ठीक हूँ। आज मैं आपको एक फिल्मोरा के बारे में आपको बताने जा रहा हूँ कि फिल्मोरा एक जो सॉफ्टवेयर है वीडियो एडिटिंग के लिए सबसे बेहतरीन सॉफ्टवेयर। तो वो जो कुछ लोग तो हर पुराने जो जानते होते हैं, लेकिन नए लोगों को नहीं पता होता, या कुछ पुरानों को भी नहीं पता कि ये इसकी पेमेंट करनी पड़ती है, नहीं तो इसका लोगो जो होता है ना वो आपकी वीडियो से नहीं जाता। तो अगर आपने ख़रीदा है तो फिर वो साल के बाद एक्सपायर हो जाता है, तो फिर वही बात कि आपने उसको ख़रीदना है, नहीं तो वो उस तरह से काम नहीं करता। तो उसके लिए मैंने पिछले साल ख़रीदा था, लेकिन जब मुझे वही बात साल बाद एक्सपायर हो गया, तो जब आप कुछ यानी पैसे खर्च करने वाली बात होती है, तो उसके लिए मैंने सोचा कि भाई कोई ऐसा तरीका आए। तो ढूंढ के तो फिर मैंने वो निकाला। तो मैंने सोचा कि चलो मैं ये तरीका आपको भी बता दूं, ताकि आप लोग भी इसको फ्री में और लाइफ टाइम इस्तेमाल कर सकते हैं। वो कैसे, उसके लिए हम ये करेंगे। लेकिन पहले आप ये ऐसा करें कि मेरी इस वीडियो को जो है ना लाइक और शेयर ज़रूर करना, सब्सक्राइब लाजमी करना है, सब्सक्राइब लाजमी करें, क्योंकि इससे ये होता है कि हमें भी हौसला अफजाई होती है, ताकि आइंदा भी हम वीडियो आगे से शेयर करेंगे, वो आपके पास पहुंचेगी, तो हमें थोड़े वो मिल जाते हैं सब्सक्राइबर जो हमारे बनते रहते हैं। तो उससे ये होता है कि हमारी ग्रोथ बढ़ती है। तो आपका कोई नुकसान नहीं होगा। एक ही तो क्लिक करनी होती है आपने, तो साथ में बेल आइकॉन को भी आप क्लिक कर दें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो शुरू करते हैं कि हम आज फिल्मोरा को पहले डाउनलोड करने के लिए आपको वेबसाइट पे जाना पड़ेगा। जिनको नहीं पता, जो जानते हैं उनके लिए तो वो जो आगे मैं बताऊंगा कैसे करना है। तो वेबसाइट पे जाके आप यानी ये आप लिखेंगे फिल्मोरा फ्री डाउनलोड, तो ये आ गई वेबसाइट, ऊपर सबसे ऊपर ये आ गई। इसको आपने यहाँ पे डाउनलोड पे करना है। तो ये मांग रहा है कि इधर आपने सेव करना है। यहाँ पे आप करेंगे, मेरा ऑलरेडी ये सेव है तो इसको मैं डाउनलोड नहीं करूँगा क्योंकि मेरा ऑलरेडी है। तो मैं आगे आपको वो प्रोसेस बता रहा हूँ। जब ये आप कर लेंगे पूरा प्रोसेस इजी है, वो तो कोई प्रॉब्लम नहीं। जैसे वो कह रहा है आगे से आप वैसे करेंगे। तो यानी थोड़ा सा मैं आपको वो करके दिखा देता हूँ। ये डाउनलोड हो रहा है, ये हो गया। इसको यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये आ गया। अब यहाँ पे आ गया जी। मैं यहाँ पे करूँगा तो करेगा कि आपका पहले से ये यू हैव ऑलरेडी इंस्टॉल्ड ओवर सॉफ्टवेयर ऑन दिस डिवाइस। मेरे पास ऑलरेडी ये है, तो इसके ऊपर मैं ये करूँगा तो फिर जो वीडियो में इसी में रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो ये वो ख़त्म हो जाएगी, इसलिए मैं इसको कैंसिल करता हूँ। आगे बड़ा आसान तरीका है, इसको ख़त्म कर दें। तो डाउनलोड हो गया। फिर आपने क्या करना है कि इसको यहाँ से इसको खोलना है जी। ये खुल गया। अब क्या है कि आपने यहाँ पे हेल्प पे जाना है इसको एक्टिवेट करने के लिए, क्योंकि जब तक ये एक्टिवेट नहीं करेंगे ना, जब आप कुछ वो करेंगे, यानी कोई वीडियो में चला देता हूँ, इसमें कोई वीडियो नहीं है। कोई वीडियो नहीं है, तो चलो कुछ भी यहाँ पे आप करेंगे। हाँ, ये एक वीडियो, ये एक वीडियो है मेरे पास, ये वीडियो है। इसको हमने यहाँ पे किया। अब इसको जो मैं वो करूँगा यहाँ पे, तो जब इसको मैं एक्सपोर्ट करने लगूँगा ना यहाँ पे,
یہ جب میں ایکسپورٹ کروں گا تو یہ آ جاتا ہے کہ بھئی آپ کا یہ دیکھیں اب یہاں پہ جو فری ورژن ہے اس میں آپ جب کریں گے تو پھر کیا ہوتا ہے، اس کا لوگو جو ہے نا وہ آپ کی ویڈیو سے نہیں جاتا، وہ سینٹر میں آ جاتا ہے تو آپ کی ویڈیو وہ خراب کرتا ہے۔ اب اس کو کیا کرنا ہے، ہم نے سب سے پہلے اس کو یہ کرنا ہے کہ اس کو میں منیمائز کر دیتا ہوں، پیچھے سے چلتے ہیں کہ اس کو ہم نے کیا کرنا ہے۔ اس کوئی بھی چیز ہے نا اس کا ایک ہوتا ہے چوکیدار، ہیلپر، تو اس ہیلپر وہ ہمیشہ اس کی سپورٹ کرتا رہتا ہے، تو ہم بھی وہی آگے ان کو بتاتا ہے کمپنی والوں کو کہ اس بندے نے یعنی اس کا ایکسپائر ہو گیا، یہ ایکٹیویٹ نہیں کیا ہوا ہے سب کچھ، تو اگر آپ کوئی اس میں کاپی ڈالیں گے کچھ کر کے کریں گے نا، وہ 2 دن بعد پھر وہ میسج آ جاتا ہے کہ آپ کی وہ جو ہے نا یہ 2 نمبر کام ہے اور اس کو بین کر دیا، تو پھر وہ پرابلم ہو جاتی ہے۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، یہاں پہ یہ ہے نا ٹاسک بار پہ آپ نے لیفٹ کلک کرنا ہے، یہ ٹاسک مینیجر میں جانا ہے، یہاں پہ یہ کھل گیا، یہاں آپ نے یہ کھول دینا ہے، یہ ڈیٹیل میں جانا ہے، اس کو پورا نیچے جانا ہے۔ اب یہ دیکھیں نا یہ والا یہ چیز ہے جو اس کو کیا کرتی ہے، اس کا ہیلپر ہے، WS ہیلپر، ٹھیک ہے۔ اس کے اوپر آپ نے کرنا ہے رائٹ کلک اور یہاں پہ لکھا ہوا ہے اینڈ پروسیس، اس کو کرنا ہے اینڈ پروسیس، یہ ہو گیا اینڈ پروسیس، ٹھیک ہو گیا، یہاں سے یہ نکل گیا، اب یہ نہیں ہے یہاں پہ، ٹھیک ہے۔ تو اس کو کر دینا ہے بند کر کے ہم نے کیا کرنا ہے، مائی کمپیوٹر میں جانا ہے۔ یہ مائی کمپیوٹر میں ہم جائیں گے تو سی ڈرائیو میں آپ جائیں گے، یہ پروم فائل ہے 86، اس کو اوپن کرنا ہے، ساتھ میں یہ کامن فائل ہے، اس کو کرنا ہے، یہ ونڈر شیئر ہے، اس کو اوپن کرنا ہے۔ اب اس کو کیا کرنا ہے، اوپر کرنا ہے، اوپر کر کے یہ جو ہے اس کو کرنا ہے ڈیلیٹ، رائٹ کلک کر کے تو اس کو ڈیلیٹ کر دیا، ڈیلیٹ ہو گیا۔ اب اس کا یہ ہیلپر جو ہے نا یہ اس کو سپورٹ کرتا رہتا ہے، یہ ہم نے نکال دیا، اس سے کہیں بھی یہ نہیں آئے گا، ٹھیک ہو گیا۔ اب اس کو بند کر دیتے ہیں، اس کا کام ختم ہو گیا۔ اب واپس ہم آتے ہیں اس کی طرف، یہاں پہ آ گئے ہم واپس، ہم نے کیا کرنا ہے، ہیلپ میں جانا ہے، یہاں پہ اب دیکھیں یہ ایکٹیویٹ، وہ ہم نے کیا کرنا ہے، اف یو ہیو لائسنس کوڈ پلیز کلک ہیئر، یہاں پہ ہم نے کر دیا کلک۔ اب ہم نے کیا کرنا ہے کہ اچھا ہم نے کیا کرنا ہے کہ میں نے وہ سیو کر کے رکھے ہیں، جو میں آپ کو ڈسکرپشن میں بھی دے دوں گا، یہ سارے میں وہاں پہ رکھ دوں گا، جس کو چاہے وہ وہاں سے یہ کاپی کر کے، یہاں پہ پہلے آپ نے کاپی کرنی ہے، ایسے کاپی، اب جانا ہے یہ اس میں، یہاں پہ پیسٹ کر دینی ہے، پھر اس کا جو کوڈ ہے رجسٹریشن کوڈ جو ہے نا اس کو کاپی کرنا ہے، یہ کاپی کر دیا، کاپی، اب پھر اس میں جانا ہے، یہاں پہ آپ نے کیا کرنا ہے، پیسٹ کر دینا ہے، پیسٹ ہو گیا۔ ایکٹیویٹ پہ آپ کریں گے، یہ دیکھیں ہیز بین رجسٹرڈ، اوکے۔ اچھا اب دیکھیں آپ، یور لائسنس ہیز بین ایکٹیویٹڈ سکسیزفلی۔ اب کیا ہے کہ یہ آپ کا جو ہے نا وہ کبھی بھی وہ نہیں ہوگا، چونکہ اس کا جو ہیلپر میں ہم لوگوں نے نکال دیا ہے، یہ جب تک نہیں کریں، میں نے وہ دیکھا لوگ کیا کرتے ہیں، یہ چیز نہیں بتاتے، وہ پھر بار بار جو ہے نا وہ ہوتی رہتی ہے ڈسکنیکٹ۔ تو میں نے آپ کو پوری بات بتا دی، تو اس سے آپ لوگ فائدہ اٹھائیں۔ امید ہے آپ کو یہ میری ویڈیو پسند آئے گی، اور پسند آئے تو اس کو لازمی شیئر کرنا، سبسکرائب لازمی کرنا ہے، لائک کرنا ہے، کمنٹس بھی کریں نیچے آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی۔
تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ.